डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू वर्चुअल एकेडमी। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आज मैं MGT 503 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट के लेक्चर नंबर 7 एंड 8 के साथ हाजिर हूँ। इस लेक्चर में, जो कि दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, कि पहले हिस्से में मैं आपको साइंटिफिक मैनेजमेंट, ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट का बताऊँगा, जबकि दूसरे हिस्से यानी कि लेसन नंबर 8 से मैं आपको हेनरी फ्यूल्स के 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट का बताऊंगा, जो कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस लेक्चर को। डियर स्टूडेंट्स, साइंटिफिक मैनेजमेंट एक ऐसा सिस्टम है जिसमें हम साइंटिफिक मेथड्स का इस्तेमाल करते हुए किसी काम को सरअंजाम देते हैं। साइंटिफिक मैनेजमेंट के कंट्रीब्यूटर्स में एक नाम फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर का आता है, जिसको फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट भी कहा जाता है। टेलर, जो कि बेथेलम स्टील कंपनीज़ में काम करता था, इस कंपनी ने इसके काम करने की एफिशिएंसी को इम्प्रूव किया था। डब्ल्यू टेलर ने कंपनी के वर्कर्स और मैनेजर्स के दरमियान प्रोडक्शन एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए मेंटल रिवैल्यूएशन का कॉन्सेप्ट मुतारफ़ करवाया था। इस शख्स ने मैनेजमेंट के 4 प्रिंसिपल्स को डिफ़ाइन किया था। इस शख्स का पिग आयरन एक्सपेरिमेंट साइंटिफिक मैनेजमेंट की एक बहुत बड़ी मिसाल है। साइंटिफिक मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स को यूज़ करते हुए ये शख्स काम करने के बेहतरीन तरीके की वजाहत करने के काबिल था। इसके असूल और इसके कॉन्सेप्ट्स इतने पुख्ता थे कि कंपनीज़ ने जब इसके कॉन्सेप्ट्स को अपनी मैनेजमेंट में इन्वॉल्व किया तो उस सूरत में कंपनीज़ की प्रोडक्टिविटी 200 टाइम इंक्रीज़ कर गई थी। डियर स्टूडेंट्स, ऑर्गेनाइजेशंस में साइंटिफिक मैनेजमेंट के लिहाज से इसके 4 प्रिंसिपल्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके 4 साइंटिफिक प्रिंसिपल्स में सबसे पहला प्रिंसिपल ये था कि काम के हर हिस्से को साइंटिफिकली स्टडी किया जाए और स्टडी करने के बाद इस काम को परफॉर्म करने के लिए एक बेस्ट मेथड क्रिएट किया जाए। इसका दूसरा असूल ये था कि कंपनीज़ मुहतात होकर अपने वर्कर्स का इंतखाब करें और साइंसी लिहाज से तैयार करदा तरीक़ाकार का इस्तेमाल करते हुए इन वर्कर्स को काम करने की ट्रेनिंग दी जाए। इसका तीसरा प्रिंसिपल ये था कि वर्कर्स के साथ फुली कोऑपरेट किया जाए ताकि वर्कर्स काम के लिहाज से एक प्रॉपर मेथड को इंश्योर करें। इसके चौथे प्रिंसिपल में ये शामिल है कि काम को डिवाइड किया जाए और हर वर्कर को रिस्पॉन्सिबल किया जाए ताकि हर वर्कर अपने काम को रिस्पॉन्सिबिलिटी समझकर अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस दे सके। डियर स्टूडेंट्स, साइंटिफिक मैनेजमेंट के कंट्रीब्यूटर्स में फ्रैंक और लिलियान का नाम आता है, जिनका दौर बिलतरतीब 1868 से लेकर 1924 और 1878 से लेकर 1972 तक मुहित है। इन दोनों ने मैनेजमेंट के लिहाज से जो रिसर्च की थी, वो रिसर्च बेसिकली अननेसेसरी मोशंस ऑफ वर्कर्स और जॉब के लिहाज से फैटीग को ख़त्म करना शामिल था, यानी कि काम के लिहाज से थकावट को ख़त्म करना शामिल था। इन दोनों ने मिलकर टाइम एंड मोशन स्टडीज़ पे काम किया और काम के लिहाज से ये बताया कि किस तरीके से हाथों, बाजुओं और जिस्म का इस्तेमाल करते हुए काम को बेहतरीन तरीके से सरअंजाम दिया जाए। इस असूल को इन्होंने डेरबलिंग का नाम दिया। डियर स्टूडेंट्स, मज़ीद में बात करूँगा हेनरी एल गैंट की, जिसका दौर 1861 से लेकर 1919 पर मुहित है। ये शख्स टेलर के करीबी साथियों में से जाना जाता है। इस शख्स ने एडवांस मैनेजमेंट में सैलरीज़ और वेजेस का निज़ाम मुतारिफ़ करवाया था। डियर स्टूडेंट्स, अब हम इस चैप्टर के दूसरे हिस्से यानी कि ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट की तरफ बढ़ते हैं। ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट को जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी भी कहा जाता है। जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरिस्ट ने ऑर्गेनाइजेशन की एडवांस डेवलपमेंट पर तवज्जो दी। इन्होंने ये निज़ाम मुतारिफ़ करवाया कि एक मैनेजर किस तरीके से काम करता है और मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस को किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूट कर सकता है। ब्यूरोक्रेटिक मैनेजमेंट में सबसे ज़्यादा 2 नाम जाने जाते हैं, एक हेनरी फ्योल और दूसरा मैक्स वेबर। हेनरी फ्योल ने फ्रेडरिक टेलर के दौर में ही मैनेजमेंट पे वर्किंग स्टार्ट कर दी थी। हेनरी फ्योल एक फ्रेंच कोल माइनिंग फर्म का मैनेजिंग डायरेक्टर था। इस शख्स ने मैनेजर्स के काम को मज़ीद इम्प्रूव करने के लिए कवानीन मुतारिफ़ करवाए। इसने मैनेजमेंट की प्रैक्टिसेस को भी डिस्क्राइब किया और बताया कि किस तरीके से मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस आम बिजनेसेस के हवाले से इम्पोर्टेंट हैं।
میکس ویبر ایک جرمن ماہر معاشیات تھا اور اس نے ایڈوانس مینجمنٹ کے دور میں ہی مینجمنٹ کے حوالے سے بہت سی خدمات فراہم کیں۔ اس شخص نے تھیوری آف اتھارٹی اسٹرکچر کو ڈیولپ کیا اور اتھارٹی ریلیشن کی بیس پر آرگنائزیشنل ایکٹیویٹیز کو ڈسکرائب کیا۔ اس شخص نے آئیڈیل فارم آف آرگنائزیشن کو بھی ڈسکرائب کیا، یعنی کہ بیوروکریسی کی وضاحت اس شخص نے کی۔ اس شخص نے ڈویژنز آف لیبر اور لیبرز سے ریلیٹڈ قوانین دریافت کیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم دا کریکٹرسٹکس آف ویبرز آئیڈیل بیوروکریسی کی طرف بڑھتے ہیں۔ اسپیشلائزیشن آف لیبر، پالیسی پروسیجرز اینڈ رولز اینڈ پروسیجرز کی فارمولیشنز، ہیرارکل اسٹرکچر میں فارملائزیشن آف لائنز آف اتھارٹی اور میرٹ کے بیس پر کیریئر ایڈوانسمنٹ پروسیس ویبر کی آئیڈیل بیوروکریسی کی خصوصیات ہیں۔ کلاسیکل ویو پوائنٹس کے لحاظ سے کلاسیکل کنٹریبیوٹرز کی چند کنٹریبیوشنز یہ ہیں۔ کلاسیکل کنٹریبیوٹرز نے سائنٹیفک اپروچ ٹو مینجمنٹ کو ہائی لائٹ کیا۔ کلاسیکل کنٹریبیوٹرز نے یہ بھی ہائی لائٹ کیا کہ کس طریقے سے ورک میتھڈ کو امپروو کیا جا سکتا ہے، اور ایسے بہت سے اہم اصولوں کی نشاندہی کی ان لوگوں نے جو ایک آرگنائزیشن کو بہترین طریقے سے چلا سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم اس چیپٹر کے دوسرے پارٹ یعنی کہ لیسن نمبر 8 کی طرف بڑھتے ہیں، جو کہ ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ اور ہنری فیول کے پرنسپلز آف مینجمنٹ پر مشتمل ہے۔ ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ ایک ایسی مینجمنٹ ہے جس میں ایسے اصولوں کو بیان کیا جاتا ہے جن اصولوں کو استعمال کرتے ہوئے ایک آرگنائزیشن اپنے مینیجرز اور ورکرز کی ایفیشنسی کو امپروو کرتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہنری فیول، جس کا دور 1841 سے لے کر 1925 تک محیط ہے، یہ ایک کامیاب فرانسیسی صنعت کار تھا۔ اس نے مینجمنٹ کے حوالے سے ایسا نظریہ تیار کیا کہ کس طریقے سے مینجمنٹ آفیشلز کو بہترین ٹریننگ دے کر بہترین طریقے سے مینجمنٹ کروائی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم فیول کے 14 پرنسپلز آف مینجمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، جو کہ کسی بھی مینجمنٹ کو بہترین طریقے سے چلانے کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے پرنسپلز میں سب سے پہلے ڈویژنز آف ورک کا نام آتا ہے۔ اس کے مطابق امپلائیز کو جتنا زیادہ ایفیشینٹ بنایا جائے گا، آرگنائزیشن اپنی اسپیشلائزیشن اور ایفیشنسی کو اور آؤٹ پٹ کو اتنا ہی زیادہ انکریز کر سکتی ہے۔ دوسرا پرنسپل اس کا یہ ہے کہ مینیجرز پاورفل ہونے چاہیے، یعنی کہ مینیجرز کے پاس اتھارٹی ہونی چاہیے۔ تیسرا پرنسپل ڈسپلن کہلاتا ہے، یعنی کہ آرگنائزیشن کے امپلائیز اس آرگنائزیشن کے ڈسپلن کو لازمی فالو کریں۔ اس کا چوتھا پرنسپل یونٹی آف کمانڈ کہلاتا ہے۔ اس پرنسپل کے مطابق کوئی بھی امپلائی اپنے صرف ایک سپیریئر سے آرڈر حاصل کرے۔ پانچواں پرنسپل یونٹی آف ڈائریکشن کہلاتا ہے، جس کے مطابق آرگنائزیشن کے پاس ایک سنگل پلان آف ایکشن ہونا چاہیے جس کے مطابق ورکرز اور مینیجرز کو گائیڈ کیا جا سکے۔ اس کا چھٹا پرنسپل سبارڈینیشن آف انڈیویجول انٹرسٹ ٹو دا جنرل انٹرسٹ کہلاتا ہے، یعنی کہ کسی بھی امپلائی یا امپلائیز کے ذاتی مفادات کو آرگنائزیشن کے مفادات پر فوقیت نہیں دینی چاہیے۔ ساتواں پرنسپل ریمونریشن کہلاتا ہے، جس کے مطابق امپلائیز کو اور لیبرز کو ان کی سروسز کے اگینسٹ مناسب ویجز دیے جائیں۔ آٹھواں پرنسپل سینٹرلائزیشن کہلاتا ہے۔ اس پرنسپل کے مطابق آرگنائزیشن میں ڈیسیجن میکنگ کے ٹائم پر سبارڈینیٹ کا بھی انوالو ہونا لازم ہے، تاکہ وہ آرگنائزیشن میں فیصلہ سازی کے لحاظ سے اپنی اپنی سروسز پرووائڈ کریں۔ نواں پرنسپل اسکیلر چین کہلاتا ہے۔ ٹاپ مینجمنٹ سے لے کر لوویسٹ رینک تک لائن اتھارٹی کو اسکیلر چین کہتے ہیں۔ 10واں پرنسپل آرڈر کہلاتا ہے، جس کے مطابق آرگنائزیشن میں لوگوں اور میٹیریلز کا صحیح وقت پر صحیح جگہ استعمال ہونا چاہیے۔ 11واں پرنسپل ایکویٹی ہے، جس کے مطابق تمام مینیجرز اپنے سبارڈینیٹس کے ساتھ کائنڈ اور فیئر رہیں۔ 12واں پرنسپل اسٹیبلٹی آف ٹرنیور آف پرسونل کہلاتا ہے، جس کے مطابق مینجمنٹ پر لازم ہے کہ وہ پرسونل پلاننگ پرووائڈ کریں تاکہ اس بات کو انشور کیا جا سکے کہ ویکینسیز کے لحاظ سے آرگنائزیشن کے اندر ہی ریپلیسمنٹس موجود ہیں۔
13वां प्रिंसिपल इनिशिएटिव कहलाता है, यानी कि वो एम्प्लॉयज़ जिनको इस बात की इजाज़त है कि वो पॉलिसी प्रोसीजर्स बना सकें, तो वो एम्प्लॉयज़ प्लान्स एंड पॉलिसी प्रोसीजर्स के हवाले से हाई लेवल ऑफ एफर्ट से काम करें। फ्यूल का आखिरी प्रिंसिपल यानी कि 14वां प्रिंसिपल एस्पिरिट दी कॉप्स कहलाता है, जिसके मुताबिक टीम स्पिरिट की प्रमोशन के लिए ऑर्गेनाइजेशन में यूनिटी और हार्मनी होनी चाहिए। डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा लेक्चर नंबर 7 एंड 8। मैं उम्मीद करता हूँ इस लेक्चर में पिछले लेक्चर की तरह आपके बहुत से कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे। ये लेक्चर पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और ग्रेडेड एक्टिविटीज़ में भी इस चैप्टर से बहुत से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।